अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर से मेरा नाम मोहम्मद इजाज़ कासिम है। जी व्यूअर्स, आज हम कराची की शाह फैसल कॉलोनी में मौजूद हैं और आज हम यहां से गुज़र रहे थे तो सोचा एक आपके साथ एक वीडियो शेयर कर ली जाए। इसके हवाले से आज यहां के कुछ रिहायशी हमारे साथ मौजूद हैं। मैंने आज सोचा कि इसकी जो शाह फैसल कॉलोनी में इनको क्या मसला मसाइल यहाँ पे दरपेश हैं, उसके हवाले से मैंने थोड़ा सा एक भाई को मैंने इनवाइट किया है उनसे डिस्कस करने के लिए। मैं आज आपको बताऊंगा कि यहाँ पे ये लोग कैसे सर्वाइव कर रहे हैं और क्या इनको मसले मसाइल हैं, और उनकी हम एक आवाज़ बनेंगे ताकि गवर्नमेंट तक भी इसकी आवाज़ को पहुँचाया जाए, या एक हमारे थ्रू अगर किसी का कोई भी फ़ायदा हो जाए तो हमारे लिए वो बेस्ट होगा। तो अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान, मेरे व्यूवर्स को अपना नाम बता दीजिएगा और आप ये किस इलाके से बिलोंग करते हैं वो ज़रा बता दीजिए। मेरा नाम मोहम्मद वासिफ हुसैन है। ठीक है। और मैं गोल्डन टाउन वायरलेस गेट का रिहायशी हूँ पिछले तकरीबन 30 साल से। ठीक है। और आपकी बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया कि आप हमारे मसाइल सुनने के लिए इस इलाके में तशरीफ़ लाए। हम आपके सबसे पहले तो शुक्रगुज़ार हैं। उसके बाद बुनियादी मसाइल जो हैं इस इलाके के, सबसे पहला और सबसे बड़ा मसला तो है पानी का। ठीक है। पीने का साफ़ पानी। पहले कुछ मतलब जो लाइन धाबे जी से आ रही थी उसमें इन्होंने लाइन दी, वाटर बोर्ड एंड सेवरेज ने हमें पूरे इस इलाके को लाइनें दी, लेकिन उनको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया। वहाँ वायरलेस गेट फाटक से आप इन हो ना, वहाँ पे मेन वॉल लगाया, वहाँ से जो मेन लाइन है उसको डिस्ट्रीब्यूट करके उन्होंने 3, 4, 5 जगह पे उसको तकसीम कर दिया। जैसे कि जिना व्यू अपार्टमेंट्स हैं उनको दे दिया, इसी तरह फलकनास को उसमें से एक लाइन निकाल के दे दी, जिसकी वजह से ये पूरा लाखों की आबादी है यहाँ पे ना। जी जी। लाखों की आबादी बस्ती, पहले तो शायद चंद लाख होगी लेकिन अब तो बहुत लाख है, क्योंकि 7-7 मंजिला फ्लैट्स बन गए हैं। जहाँ पे 100 बंदों की गुंजाइश थी वहाँ पे 400 बंदा रिहाइश पजीर है। तो इसलिए सबसे पहला बुनियादी मसला तो है पानी का। बिल्कुल नहीं आ रहा। पहले हफ्ते में कोई एक दिन तो आ ही जाता था पानी, लेकिन अब तो बिल्कुल ऐसे समझें कि महीनों हो गए पानी देखे हुए, मीठा पानी देखे हुए। तो वासिफ भाई, जैसा कि आपने वाटर से का ये आपने बताया है, तो फिर आप कैसे सर्वाइव कर रहे हैं इस चीज़ को और फिर कैसे मैनेज कर रहे हैं? और दूसरा ये SBCA की तरफ से यहाँ पे ऑलमोस्ट आई थिंक SBCA है सर, अप्रूवल नहीं है। KDA जो है उसकी तरफ से ये आप जैसे बता रहे हैं सर, हाई राइज बिल्डिंग्स बन रही हैं आपके सामने, अगर आपका कैमरामैन दिखा सके, 4-4, 5-5, 7-7 मंजिला इमारतें हैं। हालांकि ये रूट है, PAF का रूट है, यहाँ तो नहीं बननी चाहिए इस तरह की बिल्डिंग्स, लेकिन चूँकि हमारी गवर्नमेंट जो है इस पे कोई नोटिस नहीं लेती। सुप्रीम कोर्ट नोटिस लेता है लेकिन वो चंद एक इमारत गिर जाती है, उसके बाद फिर वो सब ठंडा है, सब अच्छा है। तो दूसरा मसला, बुनियादी जो दूसरा मसला है हमारे इस इलाके का, वो है सीवरेज का। पहले यहाँ पीछे एक नाला हुआ करता था, ओपन नाला, बड़ा ड्रेन हुआ करता था, उसकी जगह पे उन्होंने 18 इंच की लाइन डाल दी, जिसकी वजह से इस इलाके को, ये जो रोड आप देख रहे हैं इस पे तो कुछ भी नहीं है, आपको बिल्कुल सूखा सूखा सब अच्छा नज़र आ रहा है। पीछे आप जाके देखें गलियों में लोगों के घरों में पानी घुस गया, लोगों के फर्नीचर तबाह हो गए, लोगों के घर अंदर मतलब लाखों करोड़ों रुपए का सामान बर्बाद हो गया। लेकिन क्या करें, कोई सुनवाई जो नहीं। अच्छा वासिफ भाई, आपने जैसा कि बताया कि ये रोड, मैं समझूंगा कि ये रोड जिस हिसाब से ये बता रहे हैं, मैं रोड उसको समझता हूँ जहाँ पे एक कारपेटेड हो जाए और जो कि एक मेंटेन तरीके से मैं ये पीछे वाले रोड, आप ये जो एक सूखा हुआ रोड है इसको आप रोड समझ रहे हैं कि शायद ये आपके लिए बेस्ट है। सर अल्हम्दुलिल्लाह, ना होने से कुछ होना बेहतर है। जी, कुछ होना बेहतर है, अल्लाह की मेहरबानी है जी। ये अब पक्का हो गया, चल के हमने पक्का कर दिया इसको ना। अच्छा, दूसरा रोड्स भी मैंने देखी हैं काफ़ी। मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि उसमें शॉर्ट्स भी वो ऐड कर दे, क्योंकि हमने वो जो ऐसा कि वो आपने बताया 18 इंच की वो लाइन डाल दी है। तो ये जैसा कि गलियों में आपका पार्किंग का क्या निज़ाम है यहाँ पे? पार्किंग का ये निज़ाम है जी, सबसे पहले तो आप अगर वायरलेस गेट से इन हो ना, आपने अगर फुटेज नहीं बनाई तो मेरा मशवरा है आपको, जाते हुए आप एक फुटेज बनाते जाइएगा। पूरी इंक्रोचमेंट है, मोटरसाइकिल मैकेनिक पूरी अकबर रोड यहाँ पे बना हुआ है। अच्छा। अकबर रोड वैसे तो सदर में है लेकिन यहाँ पे बना हुआ है जी। मतलब जिसका जहाँ बस चलता है सिर्फ एक गाड़ी की जगह छोड़ी है 6 फुट, बाकी दोनों साइड से रोड लोगों ने घेर लिया है। उसकी वजह से लोगों को अहले इलाका को बड़ी परेशानी होती है। हर घर में, जैसे मैंने आपको कहा, जहाँ पे 20 बंदों की गुंजाइश थी, वहाँ पे जब 100 बंदा रहेगा तो 100 बंदे में से 10 बंदे के पास तो गाड़ी होंगी ना, डेफिनेटली। वो जब गाड़ियाँ पार्किंग की जगह नहीं होगी तो उन्होंने बाहर गली में खड़ी करनी है। जब बाहर गली में खड़ी होगी तो फिर आने जाने में मुश्किलात होंगी।
ٹھیک ہو تو گیا۔ یہ مشکلات، یہ بنیادی ہمارے مسائل ہیں۔ دوسرا تعفن ہے جی، کچرا ہے، کچرا کچرے کا کوئی ایسا حل نہیں ہے۔ آپ وائرلیس گیٹ پہ ڈمپنگ، انہوں نے ڈمپنگ پوائنٹ بنایا، ابھی عید الاضحیٰ کا موقع گزرا، آپ نے بھی دیکھا، بارش ہو گئی اوپر سے تو وہ سونے پہ سہاگا، پورا علاقہ تعفن کا شکار تھا۔ ٹھیک ہے، ہوا میں بدبو، بیماریاں، ڈائریا، بچے پریشان، بڑے پریشان، نہ گوشت کھا سکیں نہ نکال سکیں، مطلب ہر قسم کی پریشانی۔ چلیں اچھا واصف بھائی، میرا لاسٹ کویسچن ہے کہ یہاں پہ الحمدللہ کراچی ایک مین ہب ہے، جی اور بزنس پوائنٹ آف ویو سے بھی، ٹیکس کے حوالے سے بھی پاکستان کو آلموسٹ کھلا بھی یہی رہا ہے، تو اتنے پرابلم ہونے کے باوجود بھی آپ سروائیو کر رہے ہیں، میں یہی سمجھتا ہوں سروائیو کر رہے ہیں۔ تو یہاں پہ بزنس ایکٹیویٹیز کے حوالے سے آپ لوگ کیا بزنس وغیرہ کس حساب سے کر رہے ہیں؟ جب اتنے پرابلمز ہیں، اتنے مسئلے مسائل ہیں، تو آپ کہیں موو کرنا چاہ رہے ہیں یا کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ اس چیز کو کیسے مینیج کرنا چاہ رہے ہیں؟ جینے کے لیے کھانا پڑتا ہے، بالکل جینے کے لیے پینا پڑتا ہے، ایسے ہی ہے، چاہے وہ گندا تالاب کا پانی ہو جہاں سے جانور بھی پیتے ہیں، جہاں سے وہیں سے انسان بھی پیتے ہیں، بالکل سروائیول کے لیے۔ بالکل اس لیے اب ہماری مجبوری ہے، دیکھیں جی مڈل کلاس طبقے کا علاقہ ہے یہ کوئی بہت ہائی فائی علاقہ نہیں ہے، مڈل کلاس لوگ ہیں یہاں پہ، وہ بیچارے یہاں سے اپنے کاروبار گھر بار چھوڑ کے کہیں موو کرنے کا سوچیں بھی تو 4-5 لاکھ روپے ان کے خرچ ہو جاتے صرف سوچنے پہ۔ ڈیفینیٹلی بالکل ایسے ہی ہے، تو اس لیے یہ مڈل کلاس علاقہ ہے، یہاں پہ جاب پیشہ لوگ زیادہ ہیں، اور جن کے اپنے چھوٹے موٹے کاروبار ہیں وہ بیچارے سروائیو کر رہے ہیں بحالت مجبوری۔ بالکل اگر ہماری حکومت وقت سے آپ کے توسط سے یہ اپیل ہے کہ ہمارے یہ بنیادی چند مسائل ہیں، جن میں بنیادی مسئلہ ہے پانی کا، اس کے بعد سیوریج کا، اس کے بعد روڈز کا، اور کچرا یعنی کہ اٹھانے کا، بس یہ 4 مسائل بنیادی ہمارے حل ہو جائیں تو ہم ہیپی ہیں۔ چلے جی، انشاءاللہ واصف بھائی ہم کوشش کریں گے کہ یہ ہماری آواز آپ کی جو ہے یہ ہر جگہ پہنچے، حکومت تک بھی پہنچے، تاکہ میں گزارش کروں گا اپنے گورنرز کو بھی یا گورنمنٹس کو بھی کہ وہ آپ کے ان مسئلے مسائل کو انشاءاللہ وہ حل کریں۔ جی ویورز، اس کے حوالے سے واصف بھائی سے بھی انہوں نے کافی ڈیٹیل میں بھی بتایا کہ ان کو جو مسئلے مسائل ہو رہے ہیں، تو میرا مقصد کراچی کو یا ان کے جو جتنے بھی گورنمنٹس کو کسی کو بھی ہٹ نہیں کرنا ہے، بلکہ میں صرف ان کی ایک آواز پہنچا رہا ہوں آپ تک، تاکہ آپ کو بھی پتہ چلے کہ یہ لوگ کیسے سروائیو کر رہے ہیں اور کس طرح مینیج کر رہے ہیں۔ اور آج کل بارشوں کا جیسا کہ سیزن ہے، حالیہ بارشوں میں انہوں نے کافی یہاں پہ پرابلمس کو جو ہے نا فیس کیا، پھر ان کے ایون کے کاروبار تک جو ہے نا وہ کافی یعنی کہ پرابلمس ہوئیں۔ میں ایک بات یہاں ایڈ کرنا چاہتا ہوں، پچھلے دنوں یعنی کہ رمضان شریف کے اندر یہ علاقہ گڑھ بنا ہوا تھا، ایک کیس اس علاقے سے اٹھا تھا 2000 کا۔ جی سندھ کے وزیر، سندھ کے مشیر، سندھ کے بڑے بڑے بیوروکریٹس یہاں آئے اسی ٹوٹے ہوئے روڈ پہ، اسی کچرا کنڈی پہ، اسی معاملات میں، لیکن شاید کسی کو غیرت نہیں آئی کہ یار ہم 1 مہینہ، جے ڈی سی والے ظفر عباس صاحب وہ بھی خود یہاں فزیکلی موجود تھے، بلکہ تقریباً 24 گھنٹوں میں سے 12 گھنٹے میرا خیال ہے یہاں پہ کوئی نہ کوئی بیوروکریسی کا بندہ، افسر شاہی کا بندہ، حکومت کا بندہ، شہلا رضا صاحبہ، اسپیکر صاحب اور بڑے لوگ یہاں پہ آتے رہے، ڈی آئی جی صاحب سب یہاں پہ موجود رہے، لیکن کسی نے اس طرف نہیں دیکھا۔ 2000 کے کیس پہ سب کا فوکس تھا، لیکن یہ ان مسائل پہ کسی کا فوکس نہیں تھا۔ تو میری ان سے درخواست ہے آپ کے توسط سے کہ برائے کرم ہم پہ رحم کریں، کراچی والوں پہ رحم کریں۔ صرف یہ ایک ہمارے علاقے کا مسئلہ نہیں، یہ اوور آل کراچی کا یہ مسئلہ ہے۔ پچھلے دنوں آپ نے دیکھا نالے کے اندر ڈوب کے ایک عورت فوت ہو گئی، ایک بچہ اس کا 2 مہینے کا وہ بھی فوت ہو گیا۔ تو ہماری درخواست ہے آپ سے، آپ کے توسط سے، حکومت سے۔ چلیں جی، انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کی آواز ہم انشاءاللہ سب تک پہنچائیں۔ ویسا کہ جیسا کہ آپ نے بتا دیا کہ سب لوگ اس چیز سے انفارمیشن رکھتے ہیں، وہ یہاں پہ آتے جاتے ہیں، ان کو ہر چیز کا علم بھی ہے، لیکن پھر بھی ہم ریکویسٹ کریں گے کہ وہ اس چیز کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ تو مجھے اور واصف بھائی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔